बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आगा खानी फ़िरका क्या है, उसके अकायद व नज़रियात क्या हैं, क्या ये लोग मुसलमान हैं? आगा खानी फ़िरके का मौजूदा इमाम प्रिंस करीम आगा ख़ान कौन है और आगा खानी उसे सजदा क्यों करते हैं? क्या आगा खानी 40 पारों वाले कुरान पाक पर ईमान रखते हैं? आगा खानी फ़िरके के लोग आजकल कहाँ पाए जाते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको आगा खानी फ़िरके के इंतहाई शर्मनाक और हैरानकुन हक़ाइक़ बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल info@ali पर नए हैं तो काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलामूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाजरीन, आगा खानी फ़िरका इस्माइली शियों की एक शाख है जिसके पैरोकार ईरान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात में कसरत से पाए जाते हैं। अहले तशीह के तमाम फ़िरके हज़रत इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम की इमामत तक यकसां कायल हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादक अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हज़रत इस्माइल की इमामत के हामी लोग अपने आप को इस्माइलिया कहलाने लगे। बाद में उन्हीं इस्माइलियों की औलाद में से एक शख्स महदी ने मिस्र में खिलाफत फ़ातिमिया की बुनियाद रखी। एक नस्ल में उनके यहाँ खिलाफत पर झगड़ा हुआ। मुस्ताली और नज़ार दो भाई थे। मुस्ताली को खिलाफत मिली, लेकिन लोगों में दो गिरोह बन गए। एक ने मुस्ताली को इमाम मान लिया और दूसरे गिरोह ने नज़ार को इमाम तस्लीम कर लिया। मुस्ताली को मानने वालों को मुस्तालिया कहा जाता है, जो आजकल के बोहरी शिया हैं, जबकि नज़ार के मानने वालों को नज़ारिया कहा जाता है, जो आजकल के आगा खानी हैं। नाजरीन, आगा खानियों ने एक तवील अरसे तक ईरान में अपना मरकज़ बनाए रखा। उनके इमाम को आगा खान का लक़ब भी ईरान के काजारी हुक्मरान ने दिया था। शाह ईरान ने आगा खान को करमान के करीब एक वसी जागीर भी अता कर रखी थी, जहां आगा खान मुकम्मल दाखिली खुदमुख्तारी के साथ हुकूमत करता था। लेकिन अंग्रेज़ों की तहरीक पर 19वीं सदी में 40वें इमाम आगा खान अव्वल ने ईरान की काजारी सल्तनत के ख़िलाफ़ बगावत कर दी। मगर जब उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा तो तमाम आगा खानी ईरान, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के इलाकों में फैल गए। नाजरीन, आगा खानियों की इबादत के तरीक़ों में आम मुसलमानों की निस्बत बहुत ज़्यादा फ़र्क पाया जाता है। मिसाल के तौर पर इस्लाम में दाखिल होने के लिए कलमा शहादत का ज़बान से इकरार करना ज़रूरी है। इस कलमे के दो अज्ज़ा हैं, जिनमें तौहीद और रिसालत का इकरार पाया जाता है। लेकिन आगा खानी फ़िरके में कलमा शहादत के अज्ज़ा दो नहीं बल्कि तीन हैं। आगा खानी कलमा शहादत में शहादो अन्ना अमीरुल मोमिनीन अली वलीउल्लाह का इजाफ़ा करते हैं और बाज़ शहादो अन्ना अमीरुल मोमिनीन अलीउल्लाह का इजाफ़ा करते हैं, जिसका मतलब माज़अल्लाह अली अल्लाह का है। ये इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई बदअक़ीदा है। नाजरीन, आगा खानी और आम मुसलमानों की इबादत में बहुत ज़्यादा फ़र्क पाया जाता है। आगा खानी नमाज के तारिक हैं और उसे तस्लीम नहीं करते और ना ही अपनी इबादतगाह को मस्जिद कहते हैं, बल्कि वह उसे जमात खाना के नाम से पुकारते हैं। वह नमाज की जगह दुआ पढ़ने के लिए उन जमात खानों में जाते हैं। उनके अकीदे के मुताबिक रोज़ाना 2 बार दुआ पढ़ना फ़र्ज़ है, यानी सुबह की और शाम की दुआ। आजकल जो दुआ जमात खानों में पढ़ी जाती है, ये उनके हाज़र इमाम करीम हुसैनी की मंजूर शुदा है, जिसे उसने 21 मार्च 1970 ईस्वी में राइज किया था। नाजरीन, आगा खानी फ़िरके में ज़कात का तसव्वुर बिल्कुल मौजूद नहीं। वो उसकी बजाय हर शख्स अपनी आमदनी का 10वां हिस्सा निकाल कर अपने इमाम हाज़र को पेश करने का पाबंद होता है। तमाम मुसलमानों पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हैं, मगर आगा खानी फ़िरके में रोज़ों की पाबंदी ज़रूरी नहीं। बाज़ औक़ात उनके यहाँ जुम्मा और नए चाँद के बाद 7वीं तारीख का रोज़ा रखा जाता है और उन रोज़ों को शाह मौला का नाम दिया जाता है। नाज़रीन, आगा खानी फ़िरके के लोग हज्जे बैतुल्ला के फ़रीज़े से भी आज़ाद हैं। कोई इस्माइली कारोबार की गर्ज से या सैर व तफरीह के लिए मक्का मुकरमा चला जाए और वहाँ हज या उम्रा कर ले तो उसे इस बात की इजाज़त है। उनके यहाँ कोई शख्स मक्का मुकरमा का सफ़र हज व उम्रा की नीयत से ख़ास बिल्कुल नहीं कर सकता। मुसलमानों के तमाम फ़िरक़ों में मसनून सलाम जवाब यानी अस्सलामु अलैकुम और वालैकुम अस्सलाम है, लेकिन इस्माइली फ़िरका इस मसले में भी मुतज़ाद रवश इख्तियार करता है। उनके यहाँ सलाम के वक्त अपने इमाम के मुतल्लक़ हय्यो क़य्यूम होने के अक़ीदे को बार बार दोहराया जाता है।
سلام کرنے والا پوچھتا ہے کیا ہمارا امام زندہ ہے؟ تو جواب دینے والا کہتا ہے ہم نے اسے قائم ہی پایا۔ جب جماعت خانہ سے باہر کسی کو سلام کہنا ہو تو کہنے والا کہتا ہے یا علی مدد، اور جواب دینے والا پیر مولا علی مدد یا صرف مولا علی مدد کہتا ہے، اور یہ عام اہل تشیعوں میں بھی موجود ہے۔ اسی طرح ہر وقت ان کی ذہن سازی کی جاتی ہے، مگر یہ اہل تشیع کے باقی فرقوں سے انتہائی مختلف ہیں۔ ناظرین، مسلمانوں کا ہجری سال چاند سے تعلق رکھتا ہے اور یہ یکم محرم الحرام کو شروع ہوتا ہے، تاہم اس دن مسلمانوں کا کوئی تہوار نہیں ہے، جبکہ آغا خانی اس مسئلے میں بھی متضاد روش رکھتے ہیں۔ ان کا سال شمسی ہے جو 21 مارچ کو شروع ہوتا ہے، اور اس دن اسماعیلی اور آغا خانی نوروز کا تہوار بھی مناتے ہیں۔ ناظرین، ہر مسلمان پر اسلامی تعلیمات کی اشاعت فرض ہے، مگر اسماعیلی اور آغا خانی فرقے کا معاملہ بالکل برعکس ہے۔ ان کے جماعت خانے عوام کے لیے بند ہوتے ہیں۔ ان کی مذہبی تعلیم کے مدارس صرف نائٹ سکولز ہیں، جہاں غیر اسماعیلی اور غیر آغا خانی بچوں کو داخل نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح ان کی مذہبی کتابیں صرف اسماعیلیہ اور آغا خانی ایسوسی ایشنز ہی چھاپتی ہیں، جنہیں کوئی غیر اسماعیلی یا کوئی غیر آغا خانی خرید بھی نہیں سکتا۔ آغا خانی فرقے کی کچھ تعلیمات ایسی بھی ہیں جنہیں یہ اوراق میں منتقل ہونے ہی نہیں دیتے، بلکہ یہ راز ایسے ہیں جو سینہ بہ سینہ چلتے ہیں۔ ناظرین، اسماعیلی آغا خانیوں میں عورت کے لیے پردہ نام کی کوئی چیز نہیں، البتہ جماعت خانوں میں عورتوں کے لیے الگ بیٹھنے کی جگہ مقرر ہوتی ہے، لیکن کئی قسم کی مجالس میں عورتیں اور مرد اکٹھے ہوتے ہیں۔ آغا خانی مرد اور عورتیں عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، دینی تعلیم کو کمتر سمجھتے ہیں اور مغربی تہذیب کے دلدادہ ہیں۔ پیسے کی فراوانی ہونے کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حق پر ہیں اور دوسرے مسلمانوں سے افضل ہیں۔ آغا خانی اپنے امام حاضر کی باتوں کو گنان کہتے ہیں۔ ان کے مطابق قرآن پاک ملک عرب کی آبادی کے لیے ہے، جبکہ تمام لوگوں کی ہدایت کے لیے گنان ہے، اور ہر کسی کو اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ ان کی بعض تعلیمات میں ان کے حاضر امام کی باتوں کو قرآن کے برابر کا درجہ بھی دیا جاتا ہے، معاذ اللہ۔ ناظرین، ہر دور میں آغا خانی فرقے کا یہ ایک امام موجود ہوتا ہے جسے وہ امام حاضر کہتے ہیں۔ ان کے نزدیک قرآن مجید کا صحیح علم امام حاضر ہی کو ہوتا ہے۔ امام حاضر قرآن ناطق یعنی بولتا ہوا قرآن ہے، معاذ اللہ۔ یہی وہ فرقہ ہے جس کے ماننے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کے 30 پارے نازل ہوئے، جبکہ بقیہ 10 پارے زمانے کے اماموں کے اقوال اور فرمانوں کی شکل میں ظاہر ہو رہے ہیں۔ ناظرین، غیر اللہ کو سجدہ کرنا ایسا عمل ہے جسے مسلمانوں کے تمام فرقے حرام سمجھتے ہیں، مگر آغا خانی فرقے کے ماننے والے اپنے حاضر امام کو نہ صرف سجدہ کرتے ہیں بلکہ اسے کار ثواب اور عبادت بھی خیال کرتے ہیں۔ آغا خانی اپنے امام حاضر کو پیر شاہ بھی کہتے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ اس دنیا میں جو مومن پہلے گزر چکے ہیں، جو مومن اس وقت موجود ہیں اور جو آئندہ ہوں گے، سب شاہ پیر کی عبادت کرتے تھے اور کرتے رہیں گے۔ ناظرین، آغا خانی فرقے سے وابستہ لوگ حلول کے عقیدے کو مانتے ہیں۔ ان کے مطابق اللہ تعالیٰ کا نور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم میں حلول کر گیا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا نور ان کے ہر امام میں آتا رہا۔ ان کے حساب سے موجودہ امام پرنس کریم آغا خان اس وقت علی کا نور ہے، جو کہ آغا خانیوں کے 49ویں امام ہیں۔ آغا خانیوں میں ایک اور خرابی یہ ہے کہ وہ مادے جسمانی کے منکر ہیں، یعنی ان کے نزدیک میدان حشر، پل صراط، جہنم و جنت کا کوئی ظاہری وجود نہیں، بلکہ یہ کنایہ ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ ہم اس جسم کے ساتھ حشر کے دن نہیں اٹھائے جائیں گے۔ ناظرین، آغا خانی فرقے کے ان تمام عقائد و نظریات کو سامنے رکھتے ہوئے علماء و محققین ان کا اسلام مشکوک قرار دیتے ہیں، کیونکہ یہ ضروریات دین میں سے کئی چیزوں کے منکر ہیں۔ کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج سمیت اسلام کے تمام بنیادی ارکان میں یہ لوگ الگ راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں، اور یہی چیزیں ان کے اسلام کو مشکوک بناتی ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔